अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। इंशाल्लाह आज की क्लास में हम सबक नंबर 14 वफ़ के क़ायदे पढ़ेंगे। हम लोग पिछली क्लास में सबक नंबर 11 नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद और सबक नंबर 12 सुकून और तशदीद, पहले हुर्फ पर सुकून और दूसरे हुर्फ पर तशदीद हो तो सुकून वाले हुर्फ को छोड़कर तशदीद वाले हुर्फ को पढ़े, ये पढ़ा था। और सबक नंबर 13 खाली हुर्फ अलिफ वाउ या और अलिफ लाम जो हरकत और सुकून से खाली हो लिखे जाते ही पढ़े नहीं जाते, अलावा अलिफ मद्दा के। ये 3 तख्तियाँ हम लोग पढ़ी थी। इंशाल्लाह आज की क्लास में हम सबक नंबर 14 वफ़ के क़ायदे पढ़ेंगे। आइए क्लास शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफ़ीअना नबियना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लिम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 14 वफ़ के क़ायदे। पढ़ते वक्त सांस टूट जाने या ठहर जाने को वफ़ कहते हैं। वफ़ के 3 क़ायदे हैं। पहला क़ायदा ज़बर ज़ेर पेश, 2 ज़ेर 2 पेश, खड़ा ज़ेर उल्टा पेश। इन पर वफ़ करना हो तो साकिन बना दे। आपको ये चीज़ अगर आपको उर्दू पढ़ने नहीं आता तो यहाँ पे साइड में इंग्लिश में है वो तख्ती को आप इंग्लिश में देखकर पढ़ सकते हैं। इसको थोड़ा जूम कर लेंगे तो आसानी हो जाएगी। आइए सबक पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा ज़बर बा, तो ज़बर ता। इसको मैं समझाती हूँ। देखिए ज़बर ज़ेर पेश, इस पर वफ़ मतलब ठहराने को। इसमें कुरान में आती है ना, इसे राउंड राउंड करके इसे आयत पर अगर हमको ठहराना होगा तो कैसे ठहराएंगे। अगर ज़बर आएगा, आखिरी हुर्फ पर ज़बर आएगा तो कैसा ठहराना होगा। देखिए ज़बर आएगा तो हमको इसको क्या बना देंगे, साकिन बना देंगे, सुकून से बदल देंगे ज़बर। और ज़ेर आएगा तो उसको भी हम क्या कर देंगे, साकिन से बदल देंगे। अगर पेश आएगा तो हम उसको भी साकिन से बदल देंगे। 2 ज़ेर आएगा तो उसको भी साकिन से बदल देंगे। 2 पेश आएगा तो उसको भी साकिन से बदल देंगे। खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश, इसको भी हम साकिन से बदल देंगे। आइए अगर हम इसकी मश्क करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आइए हम इसकी मश्क करते हैं। बा ज़बर बा, तो ज़बर ता, बता, नून ज़बर ना, बताना। आगे आयत देखिए, इसको कहते हैं आयत। कुरान में आती है ना, आप लोग देखे होंगे कुरान में यासीन में आयत, आगे आयत। तो अब इसको हम कैसे पढ़ेंगे, ठहराना हो तो आगे आयत बतन, इसको आयत पर ठहराना होगा ज़बर को तो बतन। सीन ज़बर सा, खौफ ज़बर खा, सखा, रॉ ज़बर रा, सखरा। आगे आयत सखर। या सीन ज़बर यस, रॉ ज़ेर री, यस्री। आगे आयत है तो ज़ेर पर कैसे ठहरेंगे, यस्र। या सीन रे ज़बर यस्र, साकिन रा ज़ेर री को हम क्या बना देंगे, साकिन बना देंगे। तो इसको कैसा अदा होगा, यस्र। नून पेश नु, ज़ाल पे ज़ु, नुज़ु, रॉ ज़ेर री, नुज़ुरी। आगे आयत अब नुज़ुरी को हम रा ज़ेर को क्या बना देंगे, साकिन बना देंगे। आगे आयत नुज़ुर। नून सीन ज़बर नस, ता आइन ज़बर ता, नस्ता। नून सीन ज़बर नस, ता ज़बर ता, नस्ता। आइन या ज़ेर ई, नस्ताई। नून पेश नु, नस्ताईनु। यहाँ देखिए आगे आयत, इसको क्या बना देंगे, साकिन बना देंगे, नस्ताईन। यहाँ पे सुकून है तो उसको पहले हुर्फ से मिलाकर पढ़ रहे हैं। ज़बर है, हरकत है, या साकिन से पहले ज़ेर हो तो क्या हो रहा है, या ये मद्दा हो रहा है, इसलिए इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ रहे हैं। और वह आयत के पहले पेश आ रहा है तो इसको हम क्या कर रहे हैं, साकिन बना रहे हैं। फ़ा ज़बर फ़ा, या ज़बर या, फ़या। काफ वाउ पेश कू, फ़यकू। नून पेश नु, फ़यकूनु। देखिए आगे आयत, इसको हम क्या बनाएंगे, साकिन बनाएंगे, फ़यकून। ज़बर है, हरकत है, वाउ साकिन से पहले पेश आया तो क्या हुआ, यहाँ
वावे मद्दा, इसलिए हम इसको एक अलिफ के बराबर खींच रहे हैं। और पेश पर वफ़ करना हो तो इसको क्या कर रहे हैं हम, वक्फ ठहराना है तो इसको हम साकिन बना रहे हैं। ता ज़्वा ज़बर तज, लाम या ज़ेर ली, तज़ली, लाम दो ज़ेर लिन, तज़लीलिन। आगे आयत तज़लील, देखिए सुकून को पहले हर्फ से मिलाकर पढ़े। या साकिन से पहले ज़ेर हो तो क्या होता है, या ए मद्दा, इसलिए हम इसको एक अलिफ के बराबर खींच रहे हैं। और दो ज़ेर पर वफ़ करना हो तो इसको क्या कर रहे हैं, साकिन बना रहे हैं। ये ठहराना हो तो इसको हम साकिन बना रहे हैं। खौफिन, खा वाउ ज़बर खौ, फ़ा दो ज़ेर फिन, खौफिन। आगे आयत है तो दो ज़ेर पर कैसे ठहराएंगे, खौफ, साकिन बना रहे हैं। खौफ, यहाँ देखिए वाउ साकिन से पहले ज़बर है इसलिए यहाँ पे वावे लीन हो रहा है और दो ज़ेर पर ठहराने की वजह से इसको साकिन बना रहे हैं। खौफ। आइन ज़बर आ, ज़ौद या ज़ेर ज़ी, अज़ी, मीम दो पेश मुन, अज़ीमुन। आगे आयत है इसलिए हम इसको दो पेश को साकिन बना रहे हैं, ठहराना हो तो साकिन बनाएं। हरकत, या साकिन से पहले ज़ेर है तो क्या हुआ, या ए मद्दा, इसलिए इसको एक अलिफ के बराबर खींच रहे हैं। दो पेश पर वफ़ करना हो तो उसको हम साकिन बना रहे हैं। मीम सीन पेश मुस, ता ज़बर ता, मुस्ता, खौफ या ज़ेर खी, मुस्तखी, मीम दो पेश मुन, मुस्तकीमुन। आगे आयत मुस्तकीम, दो पेश पर वफ़ करना हो तो हम इसको साकिन बना रहे हैं। देखिए सुकून वाले हर्फ को पहले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़े। हरकत, या साकिन से पहले ज़ेर है तो क्या होगा, या ए मद्दा, इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। दो पेश पर वफ़ करना हो तो हम इसको साकिन बना रहे हैं। मुस्तकीम। बा ज़ेर बी, हा खड़ा ज़ेर ही, बी ही। यहाँ देखिए खड़ा ज़ेर पर भी उसको साकिन बना है इसलिए आगे आयत बिह। ज़ौ हा ज़बर ज़ह, रौ ज़ेर री, ज़हरी, हा खड़ा ज़ेर ही, ज़हरी ही। आगे आयत है खड़ा ज़ेर को साकिन बना है, ज़हरी ही। सुकून वाले हर्फ को पहले हर्फ से मिलाकर पढ़े। रा पर ज़ेर हो तो रा बारीक होगी, खड़ा ज़ेर को साकिन बना रहे हैं। या ज़बर या, रौ ज़बर रा, यरा, हा उल्टा पेश हु, यरहु। आगे आयत यरा। बा ज़बर बा, आइन ज़बर आ, बआ, सा ज़बर सा, बआसा, हा उल्टा पेश हु, बअसहु। आगे आयत बआसा, उल्टा पेश को भी हम साकिन बना। आइए इसके रवां की मश्क करते हैं। मश्क मतलब प्रैक्टिस। आइए इसका रवां पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बतन, सखर, इसको हम ऐसे पढ़ रहे हैं जैसे ठहराए तो इसको कैसा पढ़ना है, अदा कैसा करना है वैसा पढ़ रहे हैं। बतन, सखर, यसर, नुज़ुर, नस्तईन, फ़यकून, तज़लील, खौफ, अज़ीम, मुस्तकीम, बिह, ज़हरी, यरा, बआसा। दूसरा क़ायदा। आइए ये पहला क़ायदा हुआ, अब दूसरा क़ायदा सीखते हैं। दूसरा क़ायदा है गोल वक़्फ़ में 3 क़ायदे, इसमें पहला क़ायदा हो गया, अभी दूसरा क़ायदा गोलता पर वफ़ करना हो तो हाय साकिना से, दो ज़बर पर वफ़ करना हो तो अलिफ मद्दा से बदल दें। देखिए ये गोलता है तो इसको हम कैसे बदलेंगे, गोलता को हाय साकिना से। और दो ज़बर पर वफ़ करना हो तो उसको हम कैसे ठहराएंगे, अलिफ मद्दा को जैसा अदा करते हैं वैसे अदा करेंगे। आइए प्रैक्टिस करते हैं। खा सीन ज़बर खस, वाउ ज़बर वा, खसवा, ता दो ज़बर तन, खसवतन। आगे आयत खसवा। समझ में आ रहा है ना, यहाँ पे गोलता है तो वाउ हा ज़बर वाह, ऐसे ठहराएंगे, खसवा। आगे आयत खसवा। खालिब ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, खाशी, आइन ज़बर आ, खाशिआ, ता दो पेश तुन, खाशियातुन। आगे आयत इसको भी हम इसको हाय सकीना से बदलेंगे, आइन हा ज़बर आहा। आगे आयत खाशिआ, अलिफ से पहले ज़बर है तो इसको अलिफ मद्दा हो रहा है इसलिए एक अलिफ के बराबर खींच रहे हैं। खाशिया, आइन स्वा ज़बर अस, फ़ा दो ज़बर फ़न,
اسفن. آگے آیت اس کو ہم ایک الف کے برابر کھینچیں گے. اسفا. نون شین زبر دو زبر ہے تو اس کو ٹہراتے وقت ہم کیسے ٹہرائیں گے؟ الف مدہ کو جیسے ٹہراتے ہیں ادا کرتے ہیں ویسا. عین سوا زبر اس. فا دو زبر فن پڑھیں گے. ٹہرائیں گے تو فا الف زبر عین سوا زبر اس. فا الف زبر فا ایسے ٹہرائیں گے. اسفا. نون شین زبر نش. تو دو زبر تن. نشتن. آگے آیت اس کو بھی الف مدہ سے بدلیں گے. نشتا. ضاد پیش زو. ہا دو زبر ہن. زوہن ٹہراتے وقت زوہا. میم پیش مو. سین میم زبر سم. مسم. میم دو زبر من. مسمن. اس کو بھی الف مدہ سے بدلیں گے لہراتے وقت. مسمہ. میم پر تشدید ہو تو ایک الف کے برابر غنہ ہوگا ناک میں چھپا کے. امید ہے یہ سمجھ میں آیا ہوگا. آئیے اس کی روانگ پڑھتے ہیں. خسوہ. خاشیہ. اسفا. نشتا. زحا. مسمہ. تیسرا قاعدہ دوسرا قاعدہ ہو گیا. آئیے اب تیسرا قاعدہ پڑھتے ہیں. تیسرا قاعدہ کھڑا زبر سکون حرف مدہ پر وقف کرنا ہو تو اپنی حالت پر باقی رکھیں. یہاں دیکھیں یہاں پر ہے انگلش میں. آپ اس کو زوم کر کے پڑھ لیں گے تو یہ قاعدہ آپ کو یہاں مل جائے گا. آئیے تیسرا قاعدہ سمجھتے ہیں. تیسرا قاعدہ ہے دیکھیے کھڑا زبر پر اور سکون پر اور حرف مدہ پر ٹہرانا ہو تو جیسا ہے ویسے ہی ٹہرائیں گے. اس کو ہم کسی سے نہیں بدلیں گے. کوئی اور جیسا ہے ویسا ہی پڑھیں گے. اس میں کچھ بھی بدلنے کی ضرورت نہیں ہوگی. آئیے پڑھیں گے. یا غین زبر یغ. شین کھڑا زبر شا. یغشا. آگے آیت یغشا جیسا ہے ویسا ہی ادا کریں گے. خاف زبر خا. لام کھڑا زبر لا. خلا. آگے آیت خلا. را پیش رو. فا زیر فی. روفی. عین تا زبر ات. رفیت. آگے آیت جیسا ہے ویسا رفیت. خا پیش خو. لام زیر لی. خلی. خاف تا زبر خط. خلی خط. آگے آیت خلی خط جیسا ہے ویسا. کچھ بھی ہمیں یہاں پہ بدلنے کی ضرورت نہیں. میم سا زیر مس. لام زبر لا. مثلا. ہا الف زبر ہا. مثلہا. آگے آیت مثلہا. حمزہ سا زبر اس. خاف الف زبر خا. اسخا. لام زبر لا. اسخالا. ہا الف زبر ہا. اسخالہا. آگے آیت جیسا ہے ویسا دیکھیں اسخالہا. الف مدہ ہے جیسا ہے ویسا ہی اس کو ٹہرائیں گے. فا ہا زبر فہ. زال زبر زا. فہزا. را و پیش رو. فہزرو. آگے آیت فہزرو. کوئی چینجز نہیں جیسا ہے ویسا ہی. ایسا چھوٹا تو آئے تو بھی قرآن میں ٹہرائیں گے. اسی لیے آگے آیت فہزرو. با زیر بی. میم الف زبر ما. بیما. خاف الف زبر خا. بیما خا. لام و پیش لو. بیما خالو. جیسا ہے ویسا میم پر بھی ٹہرائیں گے. جیسا ہے واو مدہ ویسے ہی ٹہرائیں گے. وغش. واو خا زبر وغ. شین واو زبر شو. وغشو. نون یا زیر نی. وغشونی. آگے آیت وغشونی. با زیر بی. حمزہ زال زیر از. بی از. نون یا زیر نی. بی اذنی. جیسا ہے ویسا. آئیے اس کی رواں پڑھتے ہیں. امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہے. اور ایک بار اس کا ریویژن کراتی ہوں. تختیاں سمجھاتی ہوں. ابھی اس کی مشق کر لیں گے تیسرے قاعدے کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یغشا. کوئی چینجز نہیں جیسا ہے ویسا ہی ٹہرائیں گے. کھڑا زبر کو سکون کو اور حرف مدہ کو. یغشا. خلا. رفیت. خلیخت. مثلہا. اذخالہا.
فحذروا بما قالوا واغشوني بإذنی۔ الحمدللہ سبق پورا ہوا۔ آئیے اس کو اور ایک بار میں سمجھاتی ہوں۔ آج کا سبق کیا تھا؟ سبق نمبر 14 وف کے قاعدے۔ ریوائز کرا رہی ہوں، ایک بار تختیاں اور ایک بار سمجھا رہی ہوں۔ پڑھتے وقت سانس ٹوٹ جانے یا ٹھہر جانے کو، اگر پڑھتے وقت اپنے آپ سانس ٹوٹ گئی، سانس چھوٹ گئی یا ہم ٹھہرانے چاہتے ہیں تو جب ٹھہر جانے کو کیا کہتے ہیں؟ وف کہتے ہیں۔ اس کے 3 قاعدے ہیں۔ پہلا قاعدہ زبر زیر پیش، اس پر ٹھہرانا ہو تو ہم کیا کرنا ہے؟ اور 2 زیر 2 پیش، پھر کھڑا زیر الٹا پیش، ان پر وف کرنا ہو تو ہم کیا کر دیں گے؟ اس کو ہم ٹھہرانا ہو تو ساکن بنا دیں گے۔ اس کی مشق آپ کو سمجھائی تھی نا میں۔ اب دیکھیں دوسرا قاعدہ کیسا ہے؟ گول تا پر وف کرنا ہو تو ہائے ساکنہ سے، اور 2 زبر پر وف کرنا ہو تو الف مدہ سے بدل دے۔ گول تا پر وف کرنا ہو تو کیا کریں گے؟ ہائے ساکنہ سے، اور 2 زبر پر وف کرنا ہو تو الف مدہ سے بدل دے۔ جیسا ہے ویسا یہاں دیکھیے، اس کو ہائے ساکنہ سے بدل دیں، اس کو الف مدہ سے بدل دیں۔ اس کی تختی اتنی ہی ہے۔ تیسرا قاعدہ کیا ہے؟ کھڑا زبر سکون عرف مدہ پر وف کرنا ہو تو اپنی حالت پر باقی رکھیں، جیسا ہے ویسی ہی حالت پر باقی رکھیں، اس میں کچھ بھی بدلنے کی ضرورت نہیں۔ کھڑا زبر پر سکون پر الف مدہ پر جیسا ہے ویسا ہی ہم اس کو ٹھہرائیں گے۔ امید الحمدللہ آج کی کلاس ختم ہوئی۔ امید ہے آپ کو آج کا سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ میں دیکھیے آپ کو اور ایک بار جو نئے سبسکرائبرز ہیں ان کے لیے دکھا رہی ہوں۔ یہ کتاب ہے قرآنی قاعدہ، میں اس میں سے پڑھاتی ہوں۔ یہ ہر بک سٹور میں مل جائے گی آپ کو الحمدللہ۔ امید ہے آج کی کلاس آپ کو سمجھ میں آئی ہے، تو اس کو ہے نا تھوڑا پریکٹس کرنے سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ یہ بہت امپورٹنٹ کلاس ہے۔ کیوں امپورٹنٹ ہے؟ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ جب ہم قرآن پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ضرور ہم اسے ٹھہراتے ہیں۔ پڑھتے پڑھتے بیچ میں سانس ٹوٹ جاتی ہے یا ٹھہراتے ہیں، تو ٹھہراتے وقت قرآن پڑھتے وقت ایک آیت کی جگہ یا بیچ میں ٹھہراتے وقت ہم کو کیسے ٹھہرانا ہے وہ یہ قاعدے سے ہی پتہ چلتا ہے۔ تو اس کو بار بار 2-3 بار انشاءاللہ آپ پریکٹس کریں گے، پڑھیں گے تو آپ کو آسانی ہو جائے گی، انشاءاللہ آ جائے گی۔ اور پچھلے کلاسوں کو بھی تھوڑا غور سے دیکھیں گے تو آپ کا ریویژن بھی بار بار ہوتا رہے گا الحمدللہ۔ جزاک اللہ جو نئے سبسکرائبرز ہیں ان کے لیے، اور آپ دوسروں کو بھی اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور دوسروں کو بھی سبسکرائب کرنے کے لیے بتاتے رہیں۔ جزاک اللہ الحمدللہ۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔